its neighbors and beyond. अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम तरीन खबरें, तबसरे और उनके तजियात के साथ मैं हूं कामरान खान। बज़ाहिर कोशिशें की जा रही हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान जारी बहरान को हल किया जाए ताकि जमहूरियत पर मंडलाते हुए खतरात को टाला जा सके। इस सिलसिले में भरपूर कोशिशें कर रहे हैं हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल जमातें, अवामी नेशनल पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान की जमीयत उलमाए इस्लाम। आज इस सिलसिले में एक और कोशिश की गई जब मौलाना फजलुर रहमान और जनाब अस्फंदियार जनाब नवाज शरीफ से मिलने के लिए गए और उन्हें इन दोनों जमातों ने कहा कि उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सदर आसिफ अली जरदारी से बात की है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सदर आसिफ अली जरदारी मुफाहमत चाहते हैं और इस मसले का हल चाहते हैं। इत्तलात के मुताबिक ये मीटिंग जो बज़ाहिर कोशिश थी कि इस बहरान को टाला जाए, मुफाहमत के रास्ते खोले जाएं, इत्तलात के मुताबिक दरअसल इस मीटिंग के बाद मुफाहमत के रास्ते बहुत तेजी से बंद हुए हैं और जंग के रास्ते बहुत तेजी से खुले हैं। बज़ाहिर इस मुलाकात के बाद जनाब अस्फंदियार वली ने और मौलाना फजलुर रहमान ने एक इंतहाई मुख्तसर बातचीत में अपनी इस मुलाकात पर इत्मीनान का इजहार किया, लेकिन इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए ने हमें बताया है कि जनाब नवाज शरीफ ने अपनी इस मुलाकात में मौलाना फजलुर रहमान और जनाब अस्फंदियार को दो टोक अल्फाज में बताया कि अब वो ज़बानी किसी गारंटी को मानने के लिए तैयार नहीं है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो मुतालबात हैं उन्हें दो टोक अल्फाज में जनाब नवाज शरीफ ने दोहराया और उन्होंने कहा कि इन मुतालबात में, जिनमें अदलिया की बहाली, गवर्नर रूल की वापसी, पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का क़याम, इसमें किसी सूरत भी किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा और इससे कम किसी बात पर समझौता नहीं हो सकता। बज़ाहिर लगता नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सदर आसिफ अली जरदारी के लिए ये शराइत काबिल कबूल होंगी। हमें इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए ने बताया है कि आज जनाब मौलाना फजलुर रहमान और जनाब अस्फंदियार वली को जनाब नवाज शरीफ ने जिन तीन मुतालबात को अपने सामने रखा और जिनको दोहराया, ये वही मुतालबात हैं जो मियां शहबाज शरीफ पंजाब के साबिक वजीर आला ने बलूचिस्तान के वजीर आला नवाब असलम रईसानी के सामने रखे थे, जिन्होंने अब से 2 दिन कबल जनाब शहबाज शरीफ से बहावलपुर में मुलाकात की थी और सदर आसिफ अली जरदारी का पैगाम उन्होंने पहुंचाया था कि वो मुफाहमत चाहते हैं। हमारी इत्तलात के मुताबिक आज जनाब नवाज शरीफ ने जो बातें मौलाना फजलुर रहमान और जनाब अस्फंदियार के सामने रखी, ये मनोवन वही हैं जो जनाब शहबाज शरीफ ने बलूचिस्तान के वजीर आला नवाब असलम रईसानी के सामने रखी थी और जिनकी तफसील जनाब शहबाज शरीफ ने कल हमें एक खुसूसी इंटरव्यू में पहुंचाई थी। आज जनाब नवाज शरीफ ने जो बातें दोहराई, ये एग्जैक्टली वही बातें हैं। हम एक बार आपको दोबारा सुनाते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सदर आसिफ अली जरदारी से मांग किया रही है और इससे कम किसी चीज पर किसी समझौते के लिए तैयार नहीं है। जनाब शहबाज शरीफ की जबान में वो मुतालबात जो आज जनाब नवाज शरीफ ने दोहराए। सबसे पहले 25 फरवरी प्री 25 फरवरी जो हालात थे पंजाब के हालात को उस पर वापस जाना होगा, नंबर 1। और उसके बाद एक कौमी जो पैकेज है उसके ऊपर हम बात करेंगे जिसमें सरे फहरिस्त जजों की बहाली, नंबर 2 चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और नंबर 3 मुआहिदा इस्लामाबाद 5 अगस्त 2008। ये है वो बुनियाद, ये है वो पैकेज जिसके ऊपर मेरी पार्टी ने मुझे कहा कि मैं नवाब साहब को ये कन्वे कर दूं। यही बात कन्वे कर दी गई आज जनाब अस्फंदियार वली को और मौलाना फजलुर रहमान को। अब वो जाएंगे सदर आसिफ अली जरदारी के पास और जैसा कि आपको शहबाज शरीफ साहब बता रहे थे कि इसमें चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे भी अमल शामिल है, इसमें पंजाब की हुकूमत के रेस्टोरेशन भी शामिल है, इसमें तमाम जजेस की बहाली भी शामिल है। जाहिर है कि ये बहुत बड़ी विश लिस्ट है और इम्कानात कमी है कि सदर आसिफ अली जरदारी इसको कबूल करेंगे और इसके साथ ही ये आसार नुमाया हो रहे हैं कि मुफाहमत नहीं बल्कि 2 पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातों के दरमियान जंग होगी। इसमें वकला भी शामिल हैं और सिविल सोसाइटी भी जो अदलिया की बहाली की एक अलग से तहरीक चला रहे हैं। मुफाहमत नहीं होगी, इसके वाज़े आसार आज जनाब नवाज शरीफ ने एक बार फिर दिए जब वो अदलिया की बहाली कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए पहुंचे, जहां उन्होंने खिताब किया और अपने खिताब के दौरान कोई 1 दर्जन बार उन्होंने बराह रास्त और बिलावास्ता तौर पर सदर आसिफ अली जरदारी को तनकीद का निशाना बनाया।
جو ان کا لب و لہجہ تھا، جو ان کی تنقید تھی صدر آصف علی زرداری کے بارے میں، ایک بار پھر اس سے مفاہمت کی کسی قسم کی کوئی گنجائش نظر نہیں آتی تھی۔ آپ اپنا نتیجہ بنائیں، ہم آپ کو سناتے ہیں جناب نواز شریف نے صرف چند مقامات پہ جناب آصف علی زرداری کے بارے میں کیا کچھ کہا۔ تمام کوٹس ہم آپ کو نہیں دے رہے، لیکن چند جس سے آپ کو اشارہ ملے۔ زرداری صاحب کو ان تمام اقدامات کی وجہ سے ان کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے۔ اب ان کو پنجاب میں شکست نظر آ رہی ہے، اب وہاں سے شکست جب ہوگی تو کہاں ان کے پاؤں لگیں گے؟ یہ کیا زرداری صاحب اس ملک کی خدمت کر رہے ہیں، پاکستان کو تباہ و برباد کرنے پہ تلے ہوئے ہیں؟ یہ پاکستان کو کس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں وہ؟ آپ نے محترمہ بینظیر بھٹو کے الفاظ بھی سنے ہوں گے کہ انہوں نے ان ججوں کے بارے میں کیا کہا اور پاکستان کی عدلیہ کے بارے میں کیا انہوں نے باتیں کی ہیں۔ اور زرداری صاحب جو ہیں وہ آج ٹس سے مس نہیں ہوتے اور کہتے ہیں جناب یہ وعدے وعید ہے، کوئی حدیث تو نہیں ہے۔ اب آپ بتائیے، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے اب ان سے کوئی خیر کی توقع کیا کی جا سکتی ہے؟ زرداری صاحب اگر عدلیہ کو آزاد نہیں کرنا چاہتے تو پھر زرداری صاحب کو اس کی پرائس پے کرنی پڑے گی، اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی، اور ہم زرداری صاحب کا اس پیچھا نہیں چھوڑیں گے جب تک کہ ہم اپنے ان مقاصد میں کامیابی حاصل نہیں کر لیتے۔ آپ خود اندازہ لگائیے کہ کیا مفاہمت کی کوئی گنجائش باقی ہے۔ ایک عملی قدم بھی آج ہوا، سینٹ کے انتخابات ہوئے، اور اس سے پہلے جو ایگریمنٹ تھا، جو سمجھوتا تھا، اس کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون کے سیکرٹری جنرل ظفر اقبال جھگڑا کو آج سینٹ کا انتخاب جیتنا تھا ٹیکنوکریٹس کی سیٹ پر، اور اس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے درمیان سمجھوتا ہوا تھا۔ لیکن آج جب ووٹنگ ہوئی تو پتہ چلا کہ گو کے سمجھوتا تھا، لیکن ظفر اقبال جھگڑا کو پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹ نہیں ملے اور وہ سینٹ کا انتخاب ہار گئے۔ ظفر اقبال جھگڑا سے سنیے، جو پاکستان مسلم لیگ نون کے سیکرٹری جنرل ہیں، خود ان کی کہانی۔ ہمارے ساتھ وعدہ تھا کہ اگر ہم جنرل سیٹ سے وڈرا کر جائیں، میں نے وڈرا کیا، ہماری یہاں پر جو لیڈی کینڈیڈیٹ تھی اس نے وڈرا کیا، اسلام آباد میں ہم نے 2 سیٹوں سے وڈرا کر کے پیپلز پارٹی کے 2 کینڈیڈیٹس کو بلا مقابلہ منتخب کرایا، اسی وعدے پر کہ ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پہ NWFP سے وہ مجھے سپورٹ کریں گے اور مجھے منتخب کرائیں گے۔ کل رات تک یہی بات ہوتی رہی، لیکن افسوس کہ ایک بار پھر پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ وعدے کو وعدہ نہیں سمجھتے، ایگریمنٹ کو ایگریمنٹ نہیں سمجھتے، بس وہ اپنا کام نکال کے پھر بھول جاتے ہیں کہ ہم نے کس سے وعدہ کیا تھا اور کیا ہم نے کرنا تھا۔ ظفر اقبال جھگڑا کی کہانی خود ان کی زبانی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے سیکرٹری جنرل آپ کو بتا رہے تھے کہ ہوا کیا ان کے ساتھ ہے۔ ظاہر ہے کہ اگر مفاہمت کی کوئی راہ تلاش کر رہا ہے تو وہ ایک اندھیری گلی میں اس راہ کو ڈھونڈ رہا ہے۔ اس کی مزید تعبیر اور تشریح حاصل کرتے ہیں، اور اس کے لیے ہمیں جوائن کریں گے مظفر گڑھ سے، پاکستان میں پنجاب کے سابق گورنر اور پنجاب کے ممتاز سینئر سیاستدان جناب ملک غلام مصطفیٰ کھر۔ بہت بہت شکریہ کھر صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ آپ کے سامنے حالات ہیں، آج گو کہ جناب نواز شریف نے اس مسئلے پہ براہ راست بات نہیں کی، لیکن جناب شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نہ وسط مدتی انتخابات چاہتی ہے اور نہ ہی فوجی مداخلت۔ انہوں نے کہا کہ فوجی مداخلت اس موقع پہ خطرناک ہوگی۔ آپ کے خیال میں یہ جو دونوں جماعتیں جس جنگ کی راستے پہ جا رہی ہیں، تو پاکستان مسلم لیگ نون دراصل چاہتی کیا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ سیاستدان ہمیشہ نہیں چاہتے کہ فوجی مداخلت ہو اور یا کوئی ایسے حالات پیدا ہوں کہ جس سے ڈی اسٹیبلائزیشن کا پروسیس شروع ہو، لیکن وہ صرف سیاستدان کی خواہشات پہ یہ چیزیں نہیں رکتی، وہ پریکٹیکل کنڈیشنز کی وجہ سے یہ رک جاتی ہیں اور پریکٹیکل کنڈیشنز کی وجہ سے وہ آ جاتی ہیں۔ میرے خیال تو ساری قوم نہیں چاہتی کہ اس میں کسی قسم کی کوئی فوجی مداخلت ہو، اور میرے خیال میں اکثریت فوج بھی کبھی نہیں چاہے گی کہ وہ اس وقت ایسے حالات میں کہ جب کہ پاکستان